SNGPL का सुई गैस की कमी पर काबू पाने का अनोखा तरीका। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को सुई गैस पर हैवी ड्यूटी जनरेटर्स चलाकर बिजली बनाने की इजाजत नहीं। 20 मार्च से इत्तलाक होगा। बिजली कलेक्शन से महरूम फैक्ट्री मालिकान परेशान। महकमा सुई गैस ने शराइत आयद कर दी। वफाकी वज़ीर तवानाई उमर अयूब खान की हेवन फार्मास्यूटिकल कंपनी में सनतकारों से मुलाकात। MNA फैजुल्ला का मौका, चेयरमैन फेड में काशिफ, इशफाक आमिर सलीमी, रेहान भराहट, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, इख्तिशाम जावेद और सिकंदर आजम समेत दीगर की शिरकत। उमर अयूब के फैडमिक में 132 kV ग्रिड स्टेशन की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। जुमरा गेट पर 1 विंडो सर्विस का इफ्तिताह भी किया, जबकि उमर अयूब के एजाज में मकामी होटल में जोहराना, सनतकारों, MNA फैजुल्ला का मौका समेत दीगर की शिरकत। वफाकी वजीर तवानाई उमर अयूब खान ने बिजली की कीमतें बढ़ाना मजबूरी करार दे दिया। बोले, इस वक्त 70% बिजली इंपोर्टेड फ्यूल से बन रही है। हमारा मंसूबा है कि 80% बिजली हमारे लोकल रिसोर्सेज से तैयार हो। हमने ढाल की शक्ल में 6.5 अरब की सब्सिडी दी है। साबिक सेक्रेटरी जनरल PTI जहांगीर तरीन की जड़ावाला आमद। MNA नवाब शेर वसीर से हमशीरा के इंतकाल पर ताज़ियत की। एक सवाल के जवाब में जहांगीर तरीन ने सियासी गुफ्तगू करने से मुआसरत कर ली। जहांगीर तरीन की फैसलाबाद आमद। MNA शेख खुरम शहजाद की बेटी की मेहंदी में शिरकत। साबिक सेक्रेटरी जनरल PTI का सियासी सवालों का जवाब देने से गुरेज। सैरड इलेक्शन में हमायत के लिए हफीज शेख ने राब्ता किया। सहाफी का सवाल, हफीज शेख मेरे दोस्त हैं। जहांगीर तरीन सिर्फ इतना कहकर गाड़ी में बैठ गए। शेख साहब मेरे दोस्त हैं, बस ये आप हफीज शेख साहब मेरे दोस्त हैं। लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद के 76 मंसूबे मनपसंद अफराद को देने का इल्जाम। ठेकेदारों का DC ऑफिस के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन के मुताबिक सोलिंग, सीवरेज और पक्की गलियों के ठेकों की तारीख 15 फरवरी। टेंडर आज जारी हुए। डिप्टी कमिश्नर से नोटिस लेने की। नर्सों के लिए अच्छी खबर। फैसलाबाद, जंग और टोबा के DHU अस्पतालों में नर्सिंग स्कूल को कॉलेज का दर्जा मिल गया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने नर्सिंग कॉलेज मेडिकल यूनिवर्सिटी से मुंसलिक कर दिया। फैसलाबाद में ट्रैफिक मसाइल से निमटने के लिए टीपा को फाल करना जरूरी है। 1.5% प्रोजेक्ट कॉस्ट और मेगा प्रोजेक्ट्स के NOC अजरा के लिए होमवर्क मुकम्मल। टीपा ने मंजूरी के लिए पंजाब हुकूमत को मरासला भेज दिया। आमदनी कम, खर्चा ज्यादा। फैसलाबाद का मजदूर भी फिक्रमंद नजर आने लगा। रोजगार की तलाश में भटकते मजदूर हालात की सितम ज़र्फी का शिकार। महंगाई बढ़ रही है, कमाई कुछ नहीं, 2 वक्त की रोटी कैसे पूरी करें, मजदूर की दुहाई। महकमा हायर एजुकेशन का फैसलाबाद समेत पंजाब भर के सरकारी कॉलेजेस में टीचिंग स्टाफ की खाली सीटें पुर करने का फैसला। DPI कॉलेजेस को खाली असामियों की फहरिस्तें मुरतब करने की हिदायत। प्रोफेसर्स, असिस्टेंट और एसोसिएट प्रोफेसर्स भर्ती किए जाएंगे। अकलियत और माजूर कोटा रखा जाएगा। फैसलाबाद रेवेन्यू डिपार्टमेंट की जानिब से इकदाम। अराजी रिकॉर्ड सेंटरों में खाली आसामियों की तफसीलात तलब कर ली। नए सेंटरों में सीटों की तादाद और पुराने सेंटरों में खाली आसामियों की निशानदही की जाएगी। दरामदात बढ़ाने के लिए कैपेसिटी की हामिल प्लास्टिक इंडस्ट्री नजरअंदाज। इंपोर्ट ड्यूटियों में बेपनाह इजाफा। प्लास्टिक खराब होने लगा। फैसलाबाद में प्लास्टिक इंडस्ट्री के अहदेदार भी पॉलिसियों से परेशान। 33 लाख टन प्लास्टिक रिसाइकल होने के बजाय डंप होने लगा। पंजाब की बड़ी तहसील जड़ावाला की सड़कें टूट फूट का शिकार। MNA नवाब शेर वसीर ने तबाह हाल सड़कों का जिम्मेदार भी नून लीग को ठहरा दिया। कहते हैं, गुज़श्ता दौर में सड़कों को बुरी तरह नजरअंदाज किया गया, अब यहां रिकॉर्ड काम हो रहा है।
منسٹر لٹریسی پنجاب راجہ راشد حفیظ اور سیکرٹری لٹریسی وقاص سلیم محمود کی ایوان صنعت و تجارت آمد. صدر چیمبر چودھری حافظ احتشام جاوید کی زیر صدارت صنعت کاروں اور دیگر سے ملاقات. صوبائی وزیر خیال احمد کاسرو، ایگزیکٹو ممبر خرم شہزاد، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر بشیر احمد گرایا اور دیگر شریک ہوئے. فیصل آباد میں صوبائی وزیر برائے زراعت حسین جہانیہ گردیزی کی ایوب ریسرچ آمد. ڈی جی زراعت توسیع ڈاکٹر ظفر اقبال نے زرعی تحقیقات اور سائنسدانوں کے مسائل پر بریفنگ دی. صوبائی وزیر نے فلفور مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی. ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی زیر صدارت محکمہ صحت کا جائزہ اجلاس. پیر محل ہسپتال میں انسولین اور ادویات کی کمی کا نوٹس. متعلقہ افسران کو سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت. ڈی سی نے ہسپتالوں کی سروس ڈلیوری میں بہتری اولین ترجیح قرار دے دی. سیکرٹری ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن وقاص علی کا ایکسائز آفس فیصل آباد کا دورہ. سیکرٹری ایکسائز نے دفتری امور کا جائزہ لیا اور سٹاف سے ملاقات کی. کہا فیصل آباد آفس اچھا کام کر رہا ہے. ٹیکس کا 67% ہدف مکمل کر لیا گیا ہے. مارچ تک 100% ہدف مکمل کر لیا جائے گا. صوبائی وزیر لٹریسی راجہ راشد حفیظ کی فیصل آباد آمد. ڈسٹرکٹ جیل میں لٹریسی سینٹر کے قیام کی تقریب میں شرکت کی. وزیر برائے کلچر خیال کاسرو، ایڈیشنل سیکرٹری لٹریسی بشیر زاہد گرایا اور سپرنٹینڈنٹ جیل علی اکبر سمیت دیگر موجود. سینٹر میں ان پڑھ قیدیوں کو پڑھانا لکھانا سکھایا جائے گا. تانیہ والا چک 601 گاف بے میں پیر قطب علی شاہ کے 31ویں سالانہ عرس پر کشتی مقابلے. کشتی مقابلوں میں پنجاب بھر سے 40 نامور پہلوانوں نے حصہ لیا. کشتی مقابلے کے موقع پر شائقین کی کثیر تعداد بھی موجود. بچے، بڑے، بزرگ افراد سبھی کشتی مقابلے دیکھ کر خوب لطف اندوز ہونے لگے. پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام پیغام اولیاء سیمینار بسلسلہ عرس خواجہ معی الدین چشتی اجمیری کا انعقاد. سیمینار کی صدارت ڈویژنل صدر پاکستانی سنی تحریک محمد آصف رضا قادری نے کی. انٹر پاکستان کرکٹ لیگ میچ فیصل آباد شارک کے نام. فائنل میں جیت اپنے نام کی. ٹیم فیصل آباد پہنچ گئی. ٹرافی کے ساتھ بھنگڑے. انٹر اور ڈسٹرکٹ ٹی20 کرکٹ چیمپئن شپ کے لیگ میچز جاری. یاسین میموریل اور سٹی کرکٹ کلب کی ٹیمیں مد مقابل آئیں. دونوں ٹیمیں میچ جیتنے کے لیے پرعزم. ٹوبہ چک نمبر 347 میں راحیل سعید شہید اور بال ولی میموریل ٹورنامنٹ کا دوسرا روز. دیہاتی ٹیموں نے کھیل میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. چک 396 اور چک نمبر 347 کے مابین دلچسپ کھیل جاری. اور تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے تحت گورنمنٹ گرلز کالج پیپلز کالونی میں انٹر کالجز گرلز نیٹ بال مقابلے. ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز چودھری امداد اللہ، ڈائریکٹر اسپورٹس تعلیمی بورڈ عفت منظور، پرنسپل روبینہ ناز کی خصوصی شرکت.